काबतुल्लाह के अंदर एक जगह है जिसको रुकन यमानी कहा जाता है, और एक जगह है जिसको हजर अस्वद कहा जाता है, और एक जगह है जिसको मकाम इब्राहीम कहा जाता है। ये तीनों पत्थर हैं। हजर अस्वद से तवाफ़ शुरू होता है और यहीं पे तवाफ़ ख़त्म होता है। जब तवाफ़ शुरू करते हैं तो कहते हैं अल्लाहु अकबर। जब शुरू करना है पहले चक्कर में तो कहेंगे बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, और फिर उसके बाद हर चक्कर में कहेंगे अल्लाहु अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा है कि बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, क़ब्बल हजर अल-अस्वद वस्तलमहु बियदिहि शरीफ़ा थुम्मा क़ब्बल यदहु। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद को बोसा दिया डायरेक्ट, और कभी ऐसा किया कि हाथ से हजर अस्वद को छुआ, हाथ लगाया हजर अस्वद पे और फिर हाथ को बोसा दिया। और इसी तरीके से बुखारी मुस्लिम में एक और हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महजन जो एक असा होता है जो सामने से थोड़ा टेढ़ा होता है, तो ऐसे असा को हजर अस्वद से लगाया और उसको नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बोसा दिया। तो इस तरीके से हजर अस्वद के बारे में ये पता चला कि या तो डायरेक्ट उसको बोसा देना है, या हाथ से छूकर, या इसी तरीके से किसी और चीज़ से छूकर उसको बोसा देना है, या नहीं तो फिर जहाँ कहीं भी हो वहाँ से इशारा करना है। जब इशारा करेंगे हाथ से तो फिर हाथ को बोसा नहीं देंगे, सिर्फ इशारा करेंगे। ये भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से साबित है। तो हजर अस्वद को डायरेक्ट बोसा देना है, या किसी चीज़ से छू करके फिर उसको बोसा देना है, या ये कि सिर्फ इशारा करना। जब इशारा करेंगे तो फिर हाथ को बोसा नहीं देंगे। ये हजर अस्वद के बारे में ये बुखारी और मुस्लिम की ये हदीसें हैं जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से साबित है। और ये जहन में रखिए कि हजर अस्वद का जो बोसा लिया जाता है ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत समझकर। खुद हजर अस्वद में कोई फ़ायदा नहीं है और न ही कोई तबर्रुक या बरकत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत समझ करके हजर अस्वद को बोसा दिया जाता है। उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मशहूर कौल है जो बुखारी शरीफ में मौजूद है। उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया था हजर अस्वद के बारे में, इन्नी अअलमु अन्नका हजरुन ला तदुर्रु वला तनफ़अ वलौला अन्नी रअयतु अन्नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक़ब्बिलुका मा क़ब्बलतुक। उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब तवाफ़ करते तो फरमाते हजर अस्वद के पास कि हजर अस्वद, मुझे पता है कि तो एक पत्थर है, न तो कोई नुकसान दे सकता है न तो कोई फ़ायदा पहुंचा सकता है। अगर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूमते हुए न देखता तो मैं न चूमता। यानी हजर अस्वद को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत समझ के चूमा जाता है। ये नहीं कि हजर अस्वद में कोई दुनियावी फ़ायदा है या ये कि दुनियावी नुकसान से बचने का कोई ज़रिया है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। इसी तरीके से ये जहन में रहे कि हजर अस्वद के अलावा कायनात में कोई पत्थर नहीं है कि जिसको आदमी चूमे। कायनात में कोई पत्थर नहीं है, न किसी कब्र का पत्थर है, न किसी दरबार का पत्थर है, न किसी मज़ार का पत्थर है, किसी मस्जिद का पत्थर है। कोई पत्थर ऐसा नहीं है कि जिसको चूमना सवाब का काम हो या उसको छूना सवाब का काम हो, बल्कि वो गुनाह का काम हो जाएगा अगर कोई आदमी अजर और सवाब समझ के हजर अस्वद के अलावा किसी और पत्थर को चूमता है। इसी तरीके से रुकन यमानी के अलावा किसी और पत्थर को छूता है। रुकन यमानी भी काबतुल्लाह के अंदर है। रुकन यमानी को छूने का हुक्म है, सिर्फ छूना है, उसको चूमना नहीं है। इसीलिए हदीस में आता है काना यमसहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला रुकन यमानी फी कुल्ल तवाफ़िही, कि रुकन यमानी को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम छूते थे हर तवाफ़ के अंदर। ये मुस्नद अहमद, अबू दाऊद, नसाई में ये हदीस है। तो रुकन यमानी का मसला ये है कि उसको छूना है, अगर छू सकते हैं तो। अगर नहीं छू सकते हैं तो फिर ऐसे ही वहाँ से गुजर जाना है, इशारा नहीं करना है। और इसी तरीके से रुकन यमानी को चूमना नहीं है, सिर्फ छूना है। ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। हजर अस्वद को चूमना भी है, छूना भी है और इशारा भी करना है, हालात के हिसाब से करना है। लेकिन रुकन यमानी को सिर्फ छूना है, उसको चूमना नहीं है और उसको इशारा भी नहीं करना है, बल्कि वहाँ से सिर्फ गुजर जाना है। और ये जहन में रहना चाहिए। इसी तरीके से कायनात में कोई पत्थर नहीं है रुकन यमानी के अलावा कि जिसको आदमी जाकर के हाथ लगाए और उसको हाथ लगा करके ये समझे कि ये सवाब का काम है। सवाब का काम नहीं बल्कि वो गुनाह का काम हो जाएगा।
اسی طریقے سے ایک اور پتھر جس کو مقام ابراہیم کہا جاتا ہے، مقام ابراہیم کو نہ چومنا ہے، نہ چھونا ہے، نہ اشارہ کرنا ہے، کچھ نہیں۔ مقام ابراہیم کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، سورہ بقرہ میں آیت ہے کہ مقام ابراہیم کے پاس جا کر نماز پڑھنا چاہیے۔ اگر نماز پڑھ سکتے ہیں طواف کے بعد وہاں جا کر کے نماز پڑھیں مقام ابراہیم پہ، نہیں تو جہاں جگہ ملے وہاں پہ نماز پڑھنا چاہیے۔ یہ ذہن میں رہے میرے بھائیوں کہ مقام ابراہیم کو نہ چومنا ہے، نہ چھونا ہے، اور نہ یہ سمجھنا ہے کہ وہاں اس کو چھونے سے چومنے سے کوئی برکت حاصل ہوتی ہے اور کوئی فائدہ ملتا ہے۔ یہ ذہن و دماغ سے نکال دینا چاہیے کہ وہاں کوئی فائدہ ہے یا کوئی برکت ہے۔ صرف نماز پڑھنے سے کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے۔ اور یہ ذہن میں رہے کہ حجر اسود کو آدمی زبردستی جا کر کے چومنے کی کوشش نہ کرے، مسلمانوں کو تکلیف دے کر کے، مسلمانوں کو پریشان کر کے، مسلمانوں کو زخمی کر کے، یا خود اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کر کے، کیونکہ حجر اسود کو چومنا یا چھونا یہ سنت ہے، اور مسلمانوں کی حفاظت کرنا، مسلمانوں کے جان اور مال کی حفاظت کرنا، مسلمانوں کو تکلیف سے بچانا یہ فرض ہے۔ اسی لیے سنت پر عمل کرنے کے لیے فرض کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ تو بہت سارے مسلمانوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ حجر اسود کو چومنے یا چھونے کے لیے لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں، لوگوں کو پریشان کرتے ہیں، اور بلکہ خود اپنے آپ کو زخمی کرتے ہیں۔ بلکہ ایسے بھی واقعات پیش آئے ہیں کہ حجر اسود کو چومنے کے لیے جب لوگ گئے ہیں تو وہاں لوگوں کی موت واقع ہو گئی ہے، دم گھٹ کر کے لوگوں کے بیچ میں دب کر کے وہ مر گئے ہیں۔ تو اس طرح کا کام نہیں کرنا چاہیے مسلمانوں کو۔ یہ کعبۃ اللہ یہ احترام کی جگہ ہے، یہ ادب کی جگہ ہے۔ سارے دنیا کے مسلمانوں کو چاہے مرد ہو یا عورت یہاں ادب اور احترام سے رہنا چاہیے، ادب اور احترام سے یہاں طواف کرنا چاہیے، ادب اور احترام سے اگر موقع ہو تو حجر اسود کا بوسہ لینا چاہیے، ادب اور احترام کے ساتھ اگر موقع ہو تو رکن یمانی کو ہاتھ لگانا چاہیے، اور اسی طریقے سے اگر موقع ہو تو ادب اور احترام کے ساتھ حجر اسود کے پاس یہ مقام ابراہیم کے پاس جا کر نماز پڑھنی چاہیے۔ یہ ذہن میں رہے، نہ خود اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالیں، نہ کسی مسلمان کو تکلیف میں ڈالیں، چاہے وہ عورت ہو یا مرد۔ عورتوں کو بھی اس کا خیال کرنا ہے اور مردوں کو بھی اس کا خیال کرنا ہے۔ ہر موقع پر، ہر معاملے میں اللہ کے حکم کو سامنے رکھنا چاہیے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور طریقے کو سامنے رکھنا چاہیے۔ آدمی اپنے خواہش پر نہ چلے، اپنی طبیعت پر نہ چلے۔ آدمی یہ نہ سوچے میری خواہش اور تمنا ہے حضرت کو بوسہ دینے کا، میری خواہش اور تمنا ہے رکن یمانی کو چھونے کا، میری خواہش اور تمنا ہے مقام ابراہیم کے پاس نماز پڑھنے کا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ کامل ایمان والا وہ بندہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنی خواہشات کو میرے حکم کے تابع نہ کر دے۔ ایک طرف ہماری خواہشات ہے اور دوسری طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ ہم اپنی خواہش کو پوری کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کرتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ لوگوں کو ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین مسلمانوں کو قرآن مجید کے حکم کے مطابق، اللہ رب العالمین کے حکم کے مطابق، قرآن مجید میں جو احکامات آئے ہیں اس کے مطابق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات، فرامین اور سنتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، طواف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہر موقع پر اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سامنے رکھتے ہوئے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ صلی اللہ علیہ نبینا محمد۔